शुक्रिया अदा करूँगा, खुसूस बिलखुसूस सईद उस्तादात पीरी तरीक़त रहबर शरीअत पाबंद तरीक़त व शरीअत मुजस्सिमा अखलाक हसना ज़मुंगा दतोलो दस्तुरगो तो दज़रटकोर अलहाज हाजीउल हरमैन सैयद उबैदुल्लाह शाह साहिब दामत बरकातुकुम अलैना और सरा सदर गिरामी ज़ेर सरपरस्ती दारंगी शोरका मजलिस चिरदा मजलिस पाक जड़ हमदी शाखुन हमदी मोहतरम वाजिबुल कदर वाजिबुल एहतराम मुकर्रम मुअज़्ज़म प्रिंसिपल व प्रोफेसर अनवारुल हक साहिब दामत बरकातुकुम अलैना चेदा बरखुरदार दे ज़मुन द वालिद से मोहतरम द मुहिब व महबूब अल हुब्ब जानिबैन वल बुग़्ज़ हकज़ा जनाब फ़क़ीहुल असर मोहतरम मौलाना गुलाम सैयद सेफ नव्वरल्लाहु मरक़दहू मौलाना क़ारी जान सैयद सेफ मौलाना मुफ्ती अमीनुल हसनात जुनैदी सेफ दचुरगुली सादात किराम मुमताज़ आलिमी दीन पीर तरीक़त मौलाना सैयद आबिद अली शाह साहिब पीर तरीक़त जनाब सैयद मसऊद शाह साहिब बैनुल अक़वामी अवार्ड याफ्ता क़ारिउल क़ुर्रा ज़ीनतुल क़ुर्रा अहमद औकाशा से जनाब मौलाना बिलाल जुनैदी से मौलाना क़ारी रुहुल्लाह से मौलाना फैसल जुनैदी से मौलाना ताहिर जुनैदी से सरद अक़बल व गणशमेर तादाद की तशरीफ शागिर्दान व सररोड़े अल्लाह ने कबूल व मंजूर की ज़स्ता सुटूल शुक्रिया द अक़बल तरफ ना अक़बल कोरनई और द अक़बल जुमला ख़ानदान तरफ ना जमा सरा बलगा प्रोग्राम की दहरचा हिस्सा दचा द वलाड़ी दचा द नास्ती दचा द मंडी दचा लंगर की दचा कुरान मजीद हदिया की और दातुल दुई दखबल मोर अपलार सर खेगड़ा गए दखबल मोर अपलार सर रख गए चकम मोर अपलार दुई सर ख्वारी गड़ी हुई पजोन दादा आगा ख्वारू यो बदला और कोली निशिदा बदली हिसाब ली पेखावर नरागली मिलमाना ख्वाजा साहिबान पखेर अले वर्तवे मा फिर से मुबारक से बा यसो खबरी कई और बिया इंशाअल्लाह अहमद सियाद से मुख्तसर नाशरी कोई हो गया इंशाअल्लाह जमा उस्ताद मोहतरम पीर तरीक़त रहबर शरीअत पाबंद तरीक़त व शरीअत वली कामिल मुर्शिदुल उलमा व सुलहा मौलाना मोहम्मद अताउल्लाह जान क़ादरी से दुआ कई फिर से मुबारक से बयसू खबरियों की और इंशाअल्लाह ताला ब्या इंशाअल्लाह मुख्तसर नाज शरीफ भी और ब्या इंशाअल्लाह दुआ भी प्रोग्राम राठौर ने बखैर सर अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खालिकुल इंसी वल जान अल हलीमुल गफूर लिल इस्यान अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सय्यदुल इंसी वल जान व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि व अज़वाजिहि व अहफादिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम व क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मअय्या फ़िल जन्नह वक़ाल अल्लाहु तआला फ़ी शान हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य
या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व इत्रतिही बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। महफिल की तशरीफ़ फरमा ज़मा दख़ुल अक़ीदी अहल सुन्नत वल जमाअत मुक़्तदर उलमा मशाइख़ मशरान कशरान हमज़ोलू और बिलखुसूस ज़मा द वालिद मुहतरम द उस्ताद से आल औलाद वाल बची द गैठुल आल ख़ानदान अल्लाह दे दलबी सरस्ता सुसरा ज़मा द दुआओ जहान खैर व बरकत नसीब की। महफिल माशाअल्लाह ढेर बाबरकता महफिल दे जमगरान कदरदान बशर हज़रत अल्लामा मौलाना व मौलवी मोहम्मद सैजान सिद्दी दामत बरकातुकुम अलैना दीर खुली अंदाज के दखबल असलाफ व द मशाइख अहवाल बयान करो कमोतास व द दखबल मशरान द जिंदगी मुतालिआ करो नुदय टूल द हुजूर मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबेदारी की दागे व सुन्नत की जो दिल करेंगे और ज़कल कल दी मरबूर तोयम दा हज़रत अल्लामा मौलाना अताउल्लाह जान से दामत बरकातुकुम अलैना मौलाना फजलुल्लाह जान से क़ादरी से दामत बरकातुकुम अलैना कल कल मुंगा ददे गैर मौजूदगी की ददे तस्किरा चिकाऊ नो में माशाअल्लाह दा वक्त सरा मुंतब वालिद से वेले चिदा यो इल्मी कोर नहीं दा और पता इलाका की जिसोन अक्सरियत ज़ाड़ो उलमा दी उस अगटूल द हज़रत अल्लामा मौलाना व मौलवी हज़रत एहसानुल्लाह जान क़ादिर से मुबारक नव्वर अल्लाहु मक़दहु शरीफ दागी तलामिज़ दी नो दहाग खैर दहाग बरकत थी चिपदा ख़ानदान माने अल्लाह ताला कायम सातिर दी और अल्लाह ताला दी तरोज़ द क़यामत पूरी दा कायम व दायम उलरी तो कुमावता सु दखबल मशरान व द असलाफ मुतालिआ को बगैर टूल द हुजूर मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सुन्नत व ज़िंदगी तेरा करे ता पटके नन सबा बाज़ खल्क़ तहिस नखरी गोरे खुदा कता सु जिसोन मशरान गोरे बिलखुसूस जमदा वालिद से उस्ताद मुहतरम चकम दे पोस्टर के दे जमुदे रूड़ो तस्वीर वर करे दे हज़रत अल्लामा मौलाना व मौलवी हसनुल्लाह जान क़ादिर से मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह नोगोर दे हम दस्तार फसर दी गोरे जमुंगा वालिद से मुबारक यो शेख थे मुर्शिद थे न नक्शबंदी मुबारक के मुर्शिद थे दागी पदे 12 बांडा के पाती की दो 1970 के 72 के तकरीबन जगह वफात शुरू नवाई बस यो गज़ल खबल खलीफा से मुंस कोलो माजीगर अगा खलीफा रो रसीदो डुम्बे रकातो जिसिंगा अगा जब सर जान शामिलोन उनहा वक्त के होबदा पटकी दासी वाले के दे चिता पर चारदाम दा पर कुछ को दोबारा बदे असर नो बिया तावलो उस खुदा सख्त टोपेरा ले डेर आसान है बस पटके की दा चारदाम को कभी पसर उस जो सोना आसान है खलक पटकी भरी नो हाँ खलीफा से वेल जड़ के सोचो को चेहरा दा पटके व हम रकात पना लाड्श राजा दा रकात रोली सा पटके खैर दे प्रेदा कुछ कल हजरत तसुकई बाबा जी से मुबारक रहमतुल्लाह अलैह हजरत सैयद फजल गफूर बाबा जी से रहमतुल्लाह अलैह मान दिया दी और द वक्त काजी पातिशो सावल डेर अगर चकला दुआओं का पजदा मानजो ची खलीफा से तेव कतल वरतेव फरमाए ची खलीफा से ता बगैर ता पटकी न मुंजू को वही हजरत से बस रकात न रातलू नो ज़का में बज़र जान शामिलू दा पारा पटोपई के मुंजू हाँ दा वक्त काजी कि हमदुल्ला जान डागई से डाग शागिर्दान की हुआ तो सोकई बाबा जी से मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह
دی خلیفہ صاحب ته حکم وکړو چې شابه دا مزد دوباره راوګرځوه، دا مزد دوباره راوګرځوه. اوس چې کوم خلک په ټوپۍ کې مونځ کوي یا سرتور سر مونځ کوي، هغوی د خپله سوچ او فکر وکړي. بیا د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم سنت دا دې وخت کې ډېر وخت ضروري دي، اشد ضروري دي. حجاج بن یوسف صاحب نوم به تاسو اورېدلی و چې ډېر ظالم بادشاه تېر شوی، ډېر د صحابو د بزرګانو قاتل. د ده په وخت کې یو ځل قحط راغی، د صلات الاستسقا وکړو، خلک یې مانځه دپاره راغونډ کړ چې باران دپاره دعا وشي، خو د باران نام و نشان نو. په یو موقع باندې ټول خلک یې راجمع کړه او وی ویلې چې چا نه د مازدیګر دا سنت زواید نه فوت شي، هغه دې رامخکې شي او دعا وکړي. په ټول عمر کې د وخت تکړه تکړه علما موجود وو، بزرګان موجود وو، څوک هم رامخکې کېدی نه شول، خامخا څه عذر خلکو ته راغلی وي، فوت شوي وي. په دغه موقع باندې حجاج بن یوسف په خپله وړاندې شو او دعا ته یې لاسونه اوچت کړل، دعا یې وکړه. وایي د ده په دعا سره الله تعالی د رحمت باران راوورولو. وایي د نه په ټول عمر کې د مازدیګر دا سنت زواید ګورې نو کزل شوي. تاسو خپله سوچ وکئ چې د یو ظالم سړي دعا د سنتو د برکت الله تعالی نه رد کوي، نو مو تاسو خو د حجاج بن یوسف عمره ظلم دی الله تعالی په موږ نه کوي، هغه شان ظلمونه خو نه دي کړي. که مو تاسو په خپله زندګۍ کې د حضور علیه السلام په سنتو باندې عمل شروع کړو، زموږ ستاسو به لاسونه اوچتولي، اخوانه به د قبولیت چې کوم د پیغام راځي د خپل اسلافو د ځان خبر کوي. ګورئ خواجه معین الدین چشتی اجمیری مبارک رحمت الله تعالی علیه چې ډېر لوی شخصیت پر صغیر پاک و هند کې تیر شوی، چې د ده په سوانحو کې راځي چې 90 95 99 تقریبا کم و بیش د ده په خپل ژوند مبارک کې هندوان مسلمانان کړو، بد مذهب خلک یې مسلمانان کړو. د مبارک یو ځل چارهدام کولو، حضرت قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې زموږ مرشد چارهدام کولو ناګهانه په سحال تاوی شو، بېهوش شو. چارهدام درمیان کې وایي موږ حیران شو چې زموږ په شیخ باندې څه چالو شو. وایي موږ اوچت کو خلوت خانې ته مروړو چې خپل حال کې رالو، ډېر بازار او قطار سره وجاړل. وی فرمایي چې شاه به برابر کې چې دوباره چارهدام وکړو، چارهدام دوباره وکړو، مونځ هم ادا کړو. وایي ټول مونځ کې زموږ مرشد پاک حضرت خواجه معین الدین چشتی اجمیری مبارک رحمت الله علیه وجړل. وایي چې کله خپل حال کې لږ سکون کې رالو، د قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې ما ته تپوس وکړو چې حضرت صاحب تاسو ولې داسې حال در باندې تاوی شو؟ وی بچه ما د حضور علیه السلام یو سنت په چارهدام کې پاتې شو. وی سنت چې تاسو نه پاتې شو، د ګوتو خلال را نه پاتې شو. یو غیبي آواز راته وشو چې معینه دا خو زما د نبي علیه السلام د مینې کې و د هغه په چارهدام کې سنت پرېږدی لګېږي. وی هغه آواز کې دونه رعب دبدبه به په هغه آواز کې چې زه بېهوشه راپرېوتم. حضرت قطب الدین بختیار کاکی سے مبارک رحمت الله علیه فرمایي چې زموږ مرشد پاک به کله کله وجړل ډېر چې په ورځ د محشر به محبوب علیه السلام ته مخ څنګه ښیي چې ما ستاسو یو سنت په خپل ژوند کې پرېښودی دي. دغه ښکلي مجلس نه دا پیغام یوسئ چې نن نه پس به د حضور علیه السلام په سنتو باندې موږ عمل کوو. کوشش به کوو چې هر سنت د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ژوندی کړو. بالخصوص د ګیرې متعلق په طور اصلاح خبرې کوم ټول ورونو دپاره. زموږ مرشد پاک به فرمایي چې ګیره خریلې ته منبت نه ګورې کېدای شي هغه ګیره پرېږدي او تا نه ولا الله لویه درجه ورکړي. چاته علما مشایخ سپک نه ګوري، خو اصلاح د دغه مشایخو د دغه علماو چې کوم دی کار دی.
फिर सबा फिर से मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह गुफ्तार दे दाई गुफ्त फरमाइल बे ची गिरखरे ले ची हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नत खिलाफ था वही कदे द खाना काबी तवाफम कई बदमन बियाम द अल्लाह लानत हुई दमारे बियाम द अल्लाह द तरफ ना लानत हुई जबकि जे हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द सुन्नत खिलाफ है और ची सूक साहिब गिर वाला दे गिरे साथले दा कदे जिक्र हम न कई असे नास दे हर वक्त अल्लाह ताला पर रहमतुल के रागीर दे रहमतुल के रागीर दे हजरत इमाम शारानी से मुबारक रहमतुल्लाह अलैह जो खबर लिखले दा चे यो साहबी रसूल अगर परोटाई की रोटाई ना बाद दागोते को सटली तो हुजूर मुबारक सुन्नत थी ताता सोंगे ची दी वदुली के दा वलाड़ खुराको दा हम हुजूर अलैहि सलाम दा सुन्नत खिलाफ कलम ची चरता दा से जाए कि रोटाई खुरे ची दा वलाड़ी भी तो कोशिश करो ची चरता जान लजे बराबर फनास रोटाई खुरे नो हाग सहाबी दा रोटाई ना बाद गोते सटली नो देर सफिरान दा नूर मुमालिक को रागलू वही दा सहाबी ते देर हैरान करें सर कतल चिदा साहबी से के लगे दे रोटा यो पड़ोस लगे दे गुती सटी वजिकल हा सफीरान हा गवर्नरान दरूर मुल्कुल रुखसत शो वही दे साहबी रसूल दा खपल खादिम फरमाई जी हजरत से कननम दाको तिनवे सटले उंडेरा बखवा वली बचे वही तासु ता द नूर मुबारक द सफीरान चिकम राहुल ढेर हैरानी सरे कतल तासु दे अमल था वही दा साहबी रसूल तो फरमाई चातर को खलीली आया ज़दा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत पर एकदम लिहाज उलमा लिहा उलाई उलमा दगा बेवकूफ खल्क द पार हा सहाबा कराम द छा परवाना वकड़ी हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत और अमल करे बोलदा हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह तवले महबूब सुभानी वेची द हजरत निजामुद्दीन महबूब इलाही मुबारक रहमतुल्लाह अलैह त महबूब इलाही वली वेले की दे टूल द हुजूर अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ताबेदारी की जो तेर करे उम्दा द ताबेदारी पर सिलसिला की द तालीम व मुतअल्लम सिलसिला जमगरान कदरदान रूह हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती फजलुल्लाह जान कादरी से दामत बरकातुहुम अलैना पदग इलाका की तो सरो द पारा जनानो द पारा यो ढेर खपल जामिया को लो कड़े कोशिश कई छ हर लिहाज सरा दग जामिया सरा मदद कई बल बचियाने वर्तरा वले हर लिहाज सर जकम दे सर लातड़ शे मुनो मस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लातड़ यु माविन यु दुआ गोई वरला अल्लाह ताला दे दग मदरसा दग जामिया सरत टूल मदारिस अहलुस सुन्नत व जमात सर वदाना कामयाब व कमरान वलरी ओ पदे खबर दी माता ता सुटूलता दामल कुल तौफीक रा नसीब की व आखिर दअवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सलातु वस्सलामु सलातु वस्सलामु अलैका या शफीउल मुज़निबीन सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबीय्यीन अल्लाहुम्मा आमीन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाकिबतुल मुत्तक़ीन सलातु वस्सलामु अला रसूलिल खैरिल खल्क़िही सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही व अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यतिही व अहलि बैतिही व उलमाए उम्मतिही या अरहमुर राहिमीन या अरहमुर राहिमीन या अरहमुर राहिमीन या अल्लाह चादा महफिल दा मजलिस मुनक़िद करे दे चा हिस्सा गश्ते दा ज़मून पीठ से कुल खलक स्थापत दरबार के नास्ती या अल्लाह
द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो सुन्नत लगे पूरा कई और यो जरगए मुकद्दर करे दस्ता दपार और लासुने इतात उचित करी या अल्लाह पहला खुदा चे दीदी चे कम मकसद थे और दा चे कम तो सरो दपारा दई कम दा स्कूल और दा मदरसा शुरू करे ला या अल्लाह तुझे की बरकत वाचे या अल्लाह तुझे की बरकत वाचे या अल्लाह तुझे की बरकत वाचे वजदाद या अल्लाह चियो तौर से चे तालीम इज़्ज़ती और खुसूस और बिलखुसूस इस्लामी तालीम दे मतलब दाशो चे तो पूरा खानदान तालीम इज़्ज़त हो और दगा मोर और दगा खोर चे कमदा मखके खपल बच्चों लबदा से तालीम बवर गई इंशाअल्लाह जिस्ताद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूल सुन्नतुन बांधे ब कोशिश बगई चिज अमलों का यार हम राहिमीन नमो पीर साहबानुल्लाह मुफ्ती साहबुल्लाह ब उम्र के ब माल हाल की दीदी ब बच्चों की या अल्लाह ब दीदी ब इज्जतों की ब हर यो चीज की ब दुनिया पर और ब दीन की बरकतुन वाचे या अल्लाह अदा अजान की या अल्लाह दीदी ब बरकत बांधे हम बांधे खपल फजल करम की या अल्लाह दा सुमरा मजलिस वा की नास दी या अल्लाह दीदी ब माल हाल की ब जन की खैर बरकत वाचे आमीन या अरहमुर राहिमीन खपल बरकतुन पे नाजिल की स्ता पमीना के स्ता पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पमीना के दिल तनास थी और या अल्लाह दीदी पहलू की बहोम स्ता बाला की बसई जरूरी खबर अदा चे बेहैसियत इंसान सखुबई कर या अल्लाह तबा दिबाने अलीम बिसाद सुदूर या अल्लाह तो दीदी दम चिकम जुनू के शाही हाजात की या अल्लाह तखबल फजल व करम बांधे और खबल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सदका की या अल्लाह खबल दीदियों पे जुनू खुशाल आमीन या अल्लाह दीपा ने रहम व करम का आमीन या अल्लाह दाजे आबाद व शाद शाता आमीन या अल्लाह रता जम पीर साहब चिकम लागे दी सुमरा मशरान का शरान दिल तनास्ती या अल्लाह पर दीदियों पर उम्र की दीदियों पर माल हाल की पर आयो सिजारियो दीन और दुनिया पर आयो कानूनों के बरकतुन वाचे या अल्लाह दीदियों मदद होके या अल्लाह जम कम गुनाहों मुकरी दी दवा गुनाहों दी कदस्तर गुनी कद जुलती कद नाज़दी कद सुनो दी कद खपूरी या अल्लाह जम गुनाहों माफ या अल्लाह जम गुनाहों माफ कर या अल्लाह या अल्लाह हर वक्त खतागानी की या अल्लाह मुबैसियत इंसान तारा खपल गुनाहों माफी बोल या अरहमुर राहिमीन मुझ माफ कर या अल्लाह नो मग़फ़िरली या अरहमुर राहिमीन या अरहमुर राहिमीन या अरहमुर राहिमीन अल्लाह मग़फ़िरली अल्लाह मग़फ़िरली अल्लाह मग़फ़िरली या अल्लाह जो सुमरा बड़ी पदील के लिए किसी भी सुमरा मुसलमान आपने या आदम अलैहिस्सलाम नवाला तर क़यामत बोल मुसलमान की या ढोल बखा या अल्लाह खुसूसन जब मोर प्ला रोखा बखा या अल्लाह चिचास मुक्सरा दमुं खिदमत करे दे मुपांगे खपल जान माल हाल टोल सुने कुर्बान करी दी या अल्लाह की खुशहाल का या अल्लाह दा टोल सुमरा चिदल तनास्ती या अल्लाह दादा सुना बतौर चरका या अल्लाह तो ज़रूर दुआ गाने कबूल का या अल्लाह हर यो चीज़ बांधे या अल्लाह मौला दुआ चलना राजी या अल्लाह पाक पर गाजी मशरान उड़ाता को या अरहमुर राहिमीन या अरहमुर राहिमीन सदा बेजन्म चित रहमान तो रहीम तो करीम तो गफूर रहीम तो मालिक तो खालिक या अल्लाह प्यार से पाक पर गारा तो बजुर्ग मालिक तो दसमानों में तस्मों की तन्ना या अल्लाह समंदरों की तन्ना या अल्लाह ताज़ तारीफ नशुन को ले पाक पर या अल्लाह अपने हबीब पर सदका की चिकम पखपल उम्मत वाले खुशहाली की
یا اللہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په امت باندې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم خوشاله کړه یا الله خوشاله یا الله خپل فضل وکړه باندې وکاو یا الله موږ باندې خپل فضل وکړه یا اللہ شاہ صاحب چکمی دعاگانی ومختی پیر سے مبارک چکمی دعاگانی ومستی سمر مواعظ حسنوشو یا اللہ دخپل در کے قبول و منظور کا او منتبه دا عمل توفیق راکا یا اللہ دا حاضرین کورونو کی یا اللہ دا دی پا خاندانونو کی سمر فوتگیان شیوی دی خدا طولو تبخنو کا طولو تبغفرتو کا شیخ پنجو بابا رحمت اللہ علیہ پا لمن کی پراتے دی آغی درجی بلند کا او دا پیر سید شمشاد شاہ باچا سے رحمت اللہ علیہ محبین دی متقیدین دی خدایا پامال حال کی داغی برکتونو واچا سر زمونگا او دا زلندستور سید عبید اللہ شاہ باچا سے دامت برکاتکم علینا یا اللہ دلیدہ سایان دی علاقی باندی تادیر قائم و دائم لرا دا فیضان جاری و ساری لرا او فیضان احسانیہ قادریہ یا اللہ دا قیامت پور جاری و ساری لرا یا اللہ مفتی سب خو دا طول شکریہ ادا کا زم دا ظلر دا تلنا دا طول شکریہ ادا کوم یا اللہ قاری محمد نعیم سب لالا کلینا خطیب جامع مسجد غوثیہ او سجادہ نشی مولانا محمد سلیم قادر سے رحمت اللہ علیہ اغی فرزن تشریف رولی دی قاری محمد نعیم سے داغی مشکوری ما سمرہ بنوان شلالی دی طول شکریہ دا کم تزردگی حرائنا او یا اللہ دا مدرسہ ام حبیبہ للبنات چکم دا او دا دو نسبت سرا منصوب دا یو حبیبہ او یو چکم دی احسانیہ و جنیدیہ دا نسبتنا دی خدا دا مدرسہ کامیاب و کامرانہ کا یا اللہ تدیل بخبر فضل صلاح ترقی و کامیابی ورکا یا اللہ سوک چی امداد تعاون کی دیس رخیخ فلدر کی قبول و منظور کا و مال حال کی برکتون واچاوا او فلسطین چنن سوا یو امتحان کی گیر دے یا اللہ دعاگانی کولی شبہ سو دا جہاد جذبہ ہمشتل خیر سر یو جواب برا کوئے نعرہ تکبیر اوزن اسدیے گنا زبور سپین گلے ما بودا شو بیان دما واسطتا سبورے نعرہ تکبیر نعرہ فلسطین مجاہدین اسلام تکامیابی ورکا بیت المقدس سکم دے خدایا دا یہود و قبضین آزاد کا یا اللہ قبل اول دا زرا قبل دا خدایا دا اگر دشمنان آزادی ورکا او یا اللہ دا فلسطین مسلمانان تا کامیابی ورکا دا غیب نور سر یا اللہ امدادو کا یا اللہ صلی اللہ علیہ حبیبی محمد والی و صحبی اجمعین